बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम सईदा सोबिया। व्हाट इज़ द की टू सेल्फ डेवलपमेंट, ये हमारा आज का टॉपिक है और हम इस पे बात करेंगे। और व्हाट इज़ द रूट ऑफ ऑल काइंड्स ऑफ सेल्फ डेवलपमेंट्स। तो ऑब्वियसली जो हमारी सेल्फ अवेयरनेस होती है ये है हमारी की और रूट कॉज इसका। इसकी मिसाल हम इस तरह देते हैं कि हमारी ज़िंदगी में जितनी भी फ़वाइद जो हमें हासिल होते हैं, जैसे कि हमारी लाइफ की खुशियाँ, हमारी मतवाज़न रिलेशनशिप्स और द हायर लेवल ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है लाइफ में, वो सब हमें इससे हासिल होते हैं। आज मैं आपके साथ एक कोट शेयर करूँगी जो कि एल्बर्ट कामस की है। उनका कहना है कि एन इंटेलेक्चुअल इज़ समवन whose mind watches itself. I repeat again, an intellectual is someone whose mind watches itself. तो इसका हमें ज़िंदगी में बहुत सारे लोग मिलते हैं जो कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल हैं, ख़ुद को समझते हैं, उन्होंने बहुत सारी डिग्रीज़ ली होती हैं, बहुत सारी स्पेशलाइज किए होते हैं, लेकिन उनको ख़ुद का आयोटा नहीं होता, उनको ख़ुद का दराक नहीं होता। एल्बर्ट के नज़रिए के मुताबिक और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं उनको दानिश्वर नहीं समझती, क्योंकि आपको सेल्फ अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है। हर इंसान दानिश्वर नहीं हो सकता। ऐसे ही साइकोलॉजी में जो एक टर्म है मेटा कॉग्निशन, इसके मुताबिक होता है कि आप इंसान एज अ पर्सन, आपको पता हो कि आपके जो जज्बात हैं इस वक्त जो आप फील कर रहे हैं वो क्यों फील कर रहे हैं और ये किन इमोशंस का रिज़ल्ट है जो आपको ये फीलिंग आ रही है। मतलब आपको अपने उस अवेयरनेस, सेल्फ अवेयरनेस उस वक्त हो जिस वक्त आप सिचुएशन, प्रेजेंट सिचुएशन से गुजर रहे होते हैं। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह दूंगी कि जैसे आप किसी से बात कर रहे हैं और उसने आपके साथ इस तरह की बात की कि आपको लगा कि उसने आपको अटैक किया है और उस अटैक से आप इनसिक्योरिटी फील करते हैं, आप फील करते हैं कि मुझे गुस्सा आ रहा है। और एक ये ह्यूमन नेचर भी है कि जब हमें गुस्सा आता है, कोई बात हम ऐसी सुनते हैं तो फ़ौरन रिएक्ट करते हैं। लेकिन उसी लम्हे जब आप डीप डाउन इस बात को अंडरस्टैंड करते हैं कि मुझे ये जो इनसिक्योरिटी फील हुई है या जो मुझे गुस्सा आ रहा है ये इस शख्स की बात का रिज़ल्ट है और ये वो जज्बात हैं, वो इमोशंस हैं जिसकी वजह से मैं ये तकलीफ़ फ़ील कर रहा हूँ। और ये आपका सेल्फ डेवलपमेंट का वो लेवल होता है और उसका ये आप देखते हैं कि उस वक्त आपके अंदर एक और सेल्फ डेवलपमेंट की अंडरस्टैंडिंग होती है जो कि आपके साथ साथ होती है, जिसको हम इमोशनल इंटेलिजेंस कहते हैं। और इमोशन इंटेलिजेंस इज़ द की टू सेल्फ अवेयरनेस। तो जब आपको पता होता है कि आपके साथ क्या हो रहा है, आप उस सिचुएशन को आप चार्ज करते हैं, आप उसका कंट्रोल ले लेते हैं। और ऐसे लोग रिएक्ट नहीं करते बल्कि रिस्पॉन्ड करते हैं और ये वही लोग होते हैं जो कामयाब होते हैं। इसकी एक बहुत ही मैं आपको आला मिसाल दूंगी जो कि हमारे साहबिया जैसे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो जंग के मैदान में जब वो लड़ रहे थे और करीब था कि एक काफिर को उन्होंने ग्राउंड पे फेंका और वो तलवार से उसके ऊपर वार करने वाले थे, जंग हो रही थी और उनका पाँव उसकी छाती के ऊपर था, तो उस काफिर ने उनके ऊपर थूक दिया, नाउज़ुबिल्लाह। और जैसे ही उसने थूका, हज़रत अली ने उसी लम्हे जो है अपना पैर पीछे किया और वो वहाँ से चले गए और उन्होंने उसको ऐसे ही छोड़ दिया। और उस वक्त वो जो काफिर था वो बहुत हैरान हुआ कि ये तो मुझे मारने लगे थे, मैं इनकी गिरफ्त में था, इन्होंने मुझे क्यों छोड़ दिया, हालांकि मैंने इनके साथ इतनी घटिया हरकत की है। तो जब जंग ख़त्म हुई तो वो उसने अप्रोच किया हज़रत अली के पास और उसने कहा कि आपने मुझे क्यों नहीं मारा जबकि मैं आपकी रीच में था, मैंने आपके साथ ऐसा सलूक किया, आपके ऊपर थूका जिससे आपको गुस्सा आना चाहिए था, आपको और ज़्यादा ये ऐसे असरात होने चाहिए थे कि आप बहुत ज़्यादा गुस्सा फ़ील करते, तो आपने क्यों नहीं मुझे उस वक्त आपने मुझे मारा, कत्ल किया, आपने मुझे क्यों छोड़ दिया। तो उस वक्त आप ये लेवल ऑफ अवेयरनेस, सेल्फ अवेयरनेस देखें आप कि हज़रत अली ने को पता चल गया था। उन्होंने कहा कि इससे पहले मैं जो मैदान जंग में था, जो मैं लड़ाई कर रहा था, वो मैं अपने अल्लाह के लिए कर रहा था, मेरा इखलास खालिस था, मगर जिस लम्हे तुमने मेरे साथ ये सलूक किया, मुझ पे थूका,
وہ لمحے جو تھا نا اس وقت مجھے غصہ آیا اور مجھے پتہ چل گیا تھا کہ اب یہ بات اللہ کے لیے نہیں رہی، یہ پرسنل ہو گئی ہے. تو آپ کو میٹا کوگنیشن کی میں جو بات کر رہی تھی وہ یہی بات ہے کہ جب آپ کو پتہ ہو کہ آپ اس وقت جو عمل کر رہے ہیں یا جو آپ فیل کر رہے ہیں، یو آلریڈی نو کہ میں یہ کس کیفیت میں ہوں. تو حضرت علی نے جو کہ اس وقت آپ دیکھیں کیا اس وقت منظر تھا، جنگ ہو رہی تھی، میدان جنگ تھا، ایموشنز بہت زیادہ اس وقت بھرے ہوتے ہیں، انسان کا برین جو ہے وہ صحیح نارمل طریقے سے کام نہیں کر رہا ہوتا، آپ کو بہت غصہ ہوتا ہے، آپ پوری طرح اس وقت ایک جنگ کے لیے قتل و غارت کے لیے تیار ہوتے ہیں، جیتنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. اور اس وقت حضرت علی نے یہ جان لیا تھا کہ یہ جو عمل ہے اب خالص نہیں رہا، میں اپنے اللہ کے لیے لڑا ہوں اور اس شخص نے اب میرے ساتھ یہ سلوک کر دیا ہے، تو اگر میں اب اس کو کوئی نقصان پہنچاؤں گا تو وہ میرا پرسنل میٹر بن جائے گا. اس لیے انہوں نے اس کو جانے دیا تھا. تو یہ ایک اتنی بڑی مثال ہے. ہم انسان ہیں، ہم انسان خطا کے پتلے ہیں اور ہمارے اندر بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں. کوئی اور انسان ہوتا تو وہ ضرور اس موقع سے فائدہ اٹھاتا اور ضرور وہ کرتا جو اسے کرنا چاہیے تھا. لیکن یہ اتنی بڑی مثال ہے، میری فیوریٹ مثال ہے. آپ اپنے صحابیہ کی ایک مثال دیکھیں، صحابہ کی ایک مثال دیکھیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں، آپ سیرت پڑھیں. جب آپ کوئی چیز سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ کتابیں مت پڑھیں بلکہ آپ ان کی طرف آئیں، کیونکہ کتابوں میں تو انہوں نے آپ کو چارٹس دیے ہوتے ہیں، آپ کو ڈفرینٹ ڈائیگرامز دیے ہوتے ہیں، مگر جو صحیح مثالیں ہیں وہ ہمیں اپنے صحابیہ سے ہی ملتی ہیں، صحابہ اکرام سے ہی ملتی ہیں. اور یہی کہوں گی کہ اگر آپ اس چیز سے اویئر کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے زندگی میں آگے بڑھنا ہے، اور ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے وہ کی ہے ہماری زندگی میں آگے بڑھنے کی، کیونکہ اس دنیا میں دن بہ دن پیشنس ختم ہو رہا ہے، لوگ ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے، کوئی کسی کی بات برداشت نہیں کرتا. تو ہمیں کیا چاہیے، ہم اپنے فلاز کو ٹھیک کرنے کے لیے ان صحابہ کی ہم ہسٹریز پڑھیں تو ایز اے اسٹوڈنٹ پڑھیں، کیونکہ اگر ہمیں الحمدللہ ہمیں ان کا بہت زیادہ ان کا رسپیکٹ ہے ہماری نظروں میں، ہم ان کی تعظیم کرتے ہیں، لیکن ایز اے اسٹوڈنٹ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو خود کو بیٹر کرنے میں مدد ملے گی، آپ کو آگاہی حاصل کرنے میں مدد ملے گی، اور یہ بہت ضروری بھی ہے. تو آج کا ٹاپک تھا ہمارا کہ ہم اپنی جو ہماری سیلف ڈیولپمنٹ ہے اس کو آگے کیسے لے کے چلیں، کیسے اپنے آپ کو بہتر کریں، کیونکہ یہ آپ کی زندگی میں ہر جگہ آپ کے کام آتی ہے. جب بھی کوئی ایسا موقع ہوتا ہے جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ پیشنس کھو رہے ہیں، جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کوئی آپ کے ساتھ غلط کر رہا ہے، اور یہ متوازن زندگی آپ کو اپنی زندگی ہر موقع پہ آپ کو نبھانی پڑتی ہے. وہ کوئی بھی رول ہو سکتا ہے، ماں، بیٹی، باپ، بہن، کسی بھی شوہر، بیوی، کسی بھی رشتے میں آپ اس کو لے کے چلیں. اگر آپ اپنے آپ کو اس سیلف اویئرنیس کے ساتھ لے کے چلتے ہیں تو زندگی آسان ہو جاتی ہے، اور آپ دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں اور خود کے ساتھ ساتھ ان کی بھی زندگی آسان کریں. کیونکہ جب ہم متوازن ہوتے ہیں تو ہمیں ہر چیز انصاف کے ساتھ کرنی پڑتی ہے، ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اور یہی انصاف جو ہے ہماری زندگیوں کو بہترین بنا دیتا ہے. اس کے ساتھ اجازت، امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو پلیز لائک اٹ، سبسکرائب اٹ، شیئر اٹ اینڈ ڈو کامنٹ، اور اپنا بہت خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ حافظ.